बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम राइट एंगल बैरिस्टर एहतशाम अमीरुद्दीन के साथ। ख़वातीनो हज़रात, लेट्स बी वेरी स्पेसिफिक एंड प्रिसाइज टुनाइट। 26 मार्च 2019 पाकिस्तान की हालिया सियासी तारीख का एक बहुत अहम दिन था, क्योंकि इस दिन ना सिर्फ पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने मियां नवाज शरीफ साहब को जमानत पर रिहा किया तिब्बी बुनियादों पर 6 हफ्ते के लिए, बल्कि लाहौर हाई कोर्ट की तरफ से भी एक फैसला है जिसमें यह हुक्म सादर फरमाया गया कि मियां शहबाज शरीफ साहब का नाम ECL से निकाला जाए। ये दो फैसले जब आए, तब से मैं देख रहा हूं कि पाकिस्तान के मुख्तलिफ टेलीविजन चैनल्स में, मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में, मुख्तलिफ तज्जिया निगारों में एक बहस का आगाज हो गया कि सुप्रीम कोर्ट का जमानत का यह फैसला मियां नवाज शरीफ साहब का दुरुस्त है या गलत। वो लोग जो कह रहे हैं कि दुरुस्त है, वो कोर्ट की जो लीगल एक्यूमेन है उस पर रिलाय कर रहे हैं, और वो लोग जो कह रहे हैं गलत है, वो ये कह रहे हैं कि देखें जी, इस मुल्क में कानून का यकसर तलाक नहीं हो रहा। देखें जी, मियां नवाज शरीफ साहब को जमानत मिल गई है, लेकिन एक आम कैदी जो जेलों में गल सड़ रहा होता है उसको जमानत नहीं मिलती है। देखें जी, ये कोई इंसाफ तो ना हुआ। ये तो अब जाहिर हो रहा है कि मियां नवाज शरीफ को या फिर डील या फिर ढील मिल रही है। लेकिन मैं आपको एक याद दिलाना चाहता हूं बात, कि जब मियां नवाज शरीफ साहब के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट के फैसले आ रहे थे, पहला फैसला उनकी नाअहली का बतौर वजीर आजम पाकिस्तान, उनको नाअहल करा दिया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने, तो उन्होंने भी फैसलों को मानने से इनकार किया था। दूसरा फैसला सुप्रीम कोर्ट का मियां नवाज शरीफ साहब के खिलाफ है, जिसमें कहा कि वो पार्टी सदारत के भी हकदार नहीं है, बिकॉज आइन के आर्टिकल 62(1)(f) के तहत वो सादिक और अमीन नहीं है। तब मियां नवाज शरीफ भी इसी तरह के कलमात बोलते थे अदालतों के हवाले से। क्या कहते थे मियां नवाज शरीफ? सबसे पहले आपको ये याद कराता हूं, सुनिए। कहां की है भाई, बताओ। इस सवाल का जवाब ये 5 जजों वाले बेंच को इस सवाल का जवाब देना पड़ेगा। कोर्ट को इज्जत दो वाला आपका वादा पूरा हो, इस वादों को आपने पूरा करना है, और जो मैं हदायत दूं, जहां से भी मैं हदायत दूं, उन हदायत पे आपने अमल करना है। फिर एक और मैं आपको शॉर्ट सुनाता हूं मियां नवाज शरीफ का, जिसमें वो इससे भी ज्यादा तनकीद कर रहे हैं। इतने अग्रेसिव नहीं है, लेकिन जो कलमात वो इरशाद फरमा रहे हैं वो आप सुनिए, वो काफी हद तक अदालत की इज्जत और तौकीर को मजरू कर रहे हैं। सुनिएगा। ये दोहरे मेयार और ये इंसाफ का खून ये नहीं चलेगा। हम इस पे बंद बांध के खड़े हैं इंशाल्लाह, और इसको अपने इंशाल्लाह हम मंतकी अंजाम तक पहुंचाएंगे। हमको बेवकूफ हैं, पागल हैं, वो भेड़ बकरियां हैं कि इस तरह के फैसले हम आंखें बंद करके इसको कबूल कर लें। ना मैं करूंगा, ना ये कौम करेगी। मैं आज बड़े दावे के साथ अल्लाह के फजलो करम से ये बात कर रहा हूं कि ना मैं करूंगा ये फैसला कबूल इंशाल्लाह, ना हमारी पार्टी इस फैसले को कबूल करेगी, और ना ये कौम करेगी। और ये हम अपना इस तरह के दोहरे मेयार कबूल नहीं करेंगे कि लाडले को तो आप जो है वो उसकी नहली आप रोक देते हैं, और ऐसे शख्स की जिसके अंदर कोई अपना कोई खता ही नहीं है, उसको आप अपना वज़ीर आज़म के मनसब से उठा के आप बाहर फेंक देते हैं। और ये तराजू सुप्रीम कोर्ट के सामने जो है, ये इंसाफ का तराजू होना चाहिए, ये तहरीक इंसाफ का तराजू नहीं होना चाहिए। आपने सुना मियां नवाज शरीफ साहब के बड़े दिल से बात निकल रही थी, और वो अपनी मासूमियत को साबित करने के लिए अल्फाज ढूंढ रहे थे। कोई खता ही नहीं है किसी बंदे के अंदर। खुदा का खौफ करें मियां नवाज शरीफ साहब, हम सारे खता के पुतले, इंसान है ही खता का पुतला। ये जरा दोबारा सुनाइएगा, इंटरेस्टिंग बात की मियां साहब ने। प्रोड्यूसर साहब ये सुनिए। जो है वो उसकी नहली आप रोक देते हैं, और ऐसे शख्स की जिसके अंदर कोई अपना कोई खता ही नहीं है, उसको आप अपना वज़ीर आज़म के मनसब से उठा के आप बाहर फेंक देते हैं। और ये तराजू सुप्रीम कोर्ट के सामने जो है, ये इंसाफ का तराजू होना चाहिए, ये तहरीक इंसाफ का तराजू नहीं होना चाहिए। मियां नवाज शरीफ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के रहनुमा की जानशी मरियम नवाज साहिबा, उनकी बेटी जो है, उन दिनों में इसी तरह उन्होंने भी अदालत के हवाले से कुछ इसी तरह की बातें की थी, इसी तरह के कलमात कहे थे। ये भी एक दफा सुनो। जब आप नाइंसाफी पर मबनी फैसले करोगे तो आवाज उठेगी या नहीं उठेगी? आप मुनसिफ जरूर हैं और आपकी इज्जत होनी भी चाहिए। हम आपकी इज्जत करना चाहते हैं, आप भी तो अपनी इज्जत करवाओ। जी, आपने सुना मरियम नवाज साहिबा भी शदीद एहतजाज कर रही थी,
سپریم کورٹ کے فیصلوں کے خلاف. اور یہ لوگ جو ابھی سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہے چیف جسٹس آصف سعید کھوسہ صاحب کا, جس میں انہوں نے ضمانت دی ہے میاں نواز شریف کو طبی بنیادوں پر 6 ہفتے کے لیے, اور اس فیصلے سے بڑے ڈس اپوائنٹڈ نظر آتے ہیں اور اتنے سے منہ بنا کے کہہ رہے ہیں دیکھیں جی کیا یہ ڈیل نہیں ہے یا یہ ڈھیل نہیں ہے, کیا یہ قانون کا یکسر طلاق ہے. یہ میں کہتا ہوں کہ اسی تھریش ہولڈ پہ, اسی کنارے پر کھڑے ہیں جس کنارے پر کھڑے ہونے کا الزام یہ میاں نواز شریف کو دیتے تھے اور کہتے تھے کہ میاں نواز شریف توہین عدالت کے مرتکب ہو رہے ہیں. اگر آپ کی اوپینین میں, آپ کی رائے میں ان بیانات کی وجہ سے میاں نواز شریف اور مریم نواز صاحبہ توہین عدالت کی مرتکب ہو رہی تھی, تو کیا آج آپ جو کہہ رہے ہیں سپریم کورٹ کے چیف جسٹس اور جج صاحبان کے حوالے سے کہہ رہے ہیں کہ جی دیکھیں یہ ڈھیل نہیں ہے, یہ ڈیل نہیں ہے, تو کیا آپ اس طرح سے مرتکب نہیں ہو رہے, اسی طرح سے اسی تھریشولڈ پر نہیں. دوسری بات, جو ایک بیانیہ دیا جا رہا ہے کہ جی اس فیصلے میں میاں محمد نواز شریف صاحب کو ایک بہت بڑا ریلیف دے دیا گیا. میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں, فیصلہ دکھائیے پروڈیوسر صاحب اسکرین پر کہ کتنا بڑا ریلیف میاں نواز شریف کو ملا ہے. میں اس کا ریلیونٹ چنک آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں. یہ کہتے ہیں جی the sentence of the petitioner is suspended and he is admitted to bail for a period of 6 weeks. صرف 6 ہفتے کے لیے ان کی سزا کو معطل کیا گیا ہے اور ان کو ضمانت دی گئی ہے 6 ہفتے کی. From the date of his release as a consequence of this order, it is made clear that during this period the petitioner shall not leave or be allowed to leave the country. اور اس عرصے میں 6 ہفتے میں میاں نواز شریف صاحب ملک سے باہر نہیں جا سکتے اور ان کو جانے کی اجازت بھی نہیں دی جائے گی. آگے کہا جا رہا ہے جی that the bail granted to the petitioner through the present order shall automatically stand cancelled upon expiry of 6 weeks from the date of his release, whereupon the petitioner shall surrender to custody voluntarily, failing which he shall be retaken into custody. Surrender to custody by the petitioner shall not include surrendering before a court with an application for bail. یعنی کہ یہ جو ضمانت دی ہے 6 ہفتوں کی, اس میں واضح طور پر سپریم کورٹ نے یہ لکھ دیا ہے کہ یہ 6 ہفتوں کی ضمانت کے بعد میاں نواز شریف صاحب اپنے جب میڈیکل ٹریٹمنٹ کرا لیتے ہیں تو انہوں نے سرنڈر کرنا ہے دوبارہ جیل اتھارٹیز کو. اور یہ سرنڈر جو انہوں نے کرنا ہے اس میں بڑے واضح الفاظ میں لکھ دیا ہے سپریم کورٹ نے اپنے آرڈر میں کہ اس سرنڈر میں یہ آپشن نہیں ہے that he will surrender through a bail application, another bail, یعنی کہ وہ عدالت میں جا کے سرنڈر نہیں کر سکتے اور یہ نہیں کہہ سکتے کہ مزید مجھے ضمانت دی جائے. انہوں نے سرنڈر کرنا ہے, بس سرنڈر 6 ہفتے کے بعد میاں نواز شریف نے جیل میں سرنڈر کرنا ہے. یہ اب میں یہ سوال پوچھتا ہوں ان لوگوں سے جو کہہ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ درست نہیں ہے کہ پہلی بات, آپ کا پہلا اعتراض کہ بہت بڑا ریلیف مل گیا ہے. ایک بندہ جس کو سپریم کورٹ نے پہلے وزارت عظمیٰ کے عہدے سے نااہل کیا, ایک بندہ جس کو سپریم کورٹ نے بعد میں اس کی پارٹی کے صدر کے عہدے سے نااہل کیا, ایک بندہ جس کو بعد میں احتساب عدالت نے 2 ریفرنسز میں کنوکٹ کیا, سزا دی, جیل میں بھیجا. اس کے بعد اگر اس کی میڈیکل حالت اس طرح کی ہے, جو کہ 3 دفعہ پہلے وزارت عظمیٰ کے عہدے پر براجمان رہ چکا ہے اور پاکستان کے عوام کے ووٹوں کی طاقت سے وہ وزارت عظمیٰ کے عہدے پر فائز رہ چکا ہے, اگر اسے 6 ہفتے کے لیے سپریم کورٹ اپنے لیگل وزڈم میں, اپنی قانونی منطق میں ضمانت دے رہی ہے تو اس کی کوئی نہ کوئی وجہ ہے. اس کو جاننے کی بجائے آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ فیصلہ جو ہے یہ ٹھیک نہیں ہے. دوسری بات میں ایک اور بڑی امپورٹنٹ کرنا چاہتا ہوں کہ بہت سارے لوگوں نے کہا کہ دیکھیں جی میاں نواز شریف صاحب کو اگر ضمانت مل سکتی ہے تو پھر ان سارے بیچارے غریب لوگوں کا کیا قصور ہے جو جیل میں گل سڑ رہے ہیں, ان تمام قیدیوں کو بھی دیں. بڑے بڑے پڑھے لکھے لوگوں نے کہا, یہ بڑے بڑے پڑھے وہ لوگ, ایک تو میں یہ بتا رہا ہوں نا کہ جو تنقید کی گئی ہے ان لوگوں کی طرف سے جن کا قانون کی طرف سے کوئی تعلق نہیں ہے, قانون سے کوئی تعلق نہیں ہے. دوسری طرف وہ لوگ جن کا قانون سے تعلق بھی ہے, انہوں نے بھی کہا. میں صرف یہ خدمت میں عرض کرتا چلوں اس فیصلے کے حوالے سے کہ میں یہ سمجھتا ہوں یہ فیصلہ اس لیے درست ہے کیونکہ ہر کیس کا اپنا ایک تناظر ہوتا ہے, اس کا اپنا ایک کانٹیکسٹ ہوتا ہے, اپنے حقائق ہوتے ہیں, اپنے واقعات ہوتے ہیں, اور ان واقعات کی روشنی میں اس کیس میں قانون کو اپلائی کر کے ایک نتیجہ اخذ کیا جاتا ہے. اور اگر حقائق مختلف ہیں مختلف کیسز کے تو نتائج بھی مختلف ہی ہوں گے. بائی دا لاجک جو آپ دے رہے ہیں کہ میاں نواز شریف کو کیوں, میاں نواز جی میں سمجھ رہا ہوں پروفیسر صاحب ایک سیکنڈ ٹھہریے گا, بائی دا لاجک جو آپ دے رہے ہیں کہ میاں نواز شریف صاحب جو ہیں ان کو یہ کیوں ضمانت پہ رہا کر دیا گیا, بائی دیٹ سیم لاجک یہ دلیل کو اگر ہم فالو کریں تو میں بھی یہ کہہ سکتا ہوں کہ میاں نواز شریف صاحب کو نااہل کیا ہے تو پھر عمران خان صاحب کو کیوں نہیں اہل کیا, خواجہ آصف صاحب کو کیوں نہیں اہل کیا,
शर्जील मेमन साहब को क्यों नहीं अहल किया, अलीम खान साहब को क्यों नहीं अहल किया? इंसानों पे भी तो नैब के केसेस चल रहे हैं और ये लोग भी कस्टडी में, तो पहले उन्हें ना अहल करते ता हयात, उसके बाद इनके ऊपर केसेस चलाते, लेकिन नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि हर केस के हकायक मुख्तलिफ होते हैं। और दूसरी बात, वो लोग जो कह रहे हैं ना कि जेलों में तमाम लोगों को बाहर रिहा कर दें, इनमें से किसी एक के साथ एक चोरी, एक डकैती की वारदात हो जाए ना, तो ये कहेंगे सारे चोरों को, सारों डकैतों को उल्टा लटका दो। यहां तक कहेंगे, आई कैन टेल यू, इतनी शिद्दत पसंद कौम है हमारी। देखिए, मियां नवाज शरीफ की सियासत से मुझे 100 इख्तलाफ, मियां नवाज शरीफ की पॉलिसी से मुझे 100 इख्तलाफ, लेकिन मुझे मियां नवाज शरीफ की जात से इख्तलाफ नहीं है। अगर मियां नवाज शरीफ इस मुल्क का 3 दफा वजीर आजम रह चुका है, तो आई कैन नॉट, द कोर्ट कैन नॉट कंपेयर हिम विद एनी कॉन्विक्टेड प्रिजनर इन जेल हु इज कन्विक्टेड ऑफ रेप, who is convicted of robbery, who is convicted of dacoity, who is convicted of terrorism. मियां नवाज शरीफ के खिलाफ करप्शन के हवाले से एहतसाब अदालत ने फैसला दिया that he is corrupt, but he is not a rapist, he is not a terrorist. आप चाहते हैं कि तमाम रेपिस्ट, तमाम टेररिस्ट, तमाम ड्रग लॉर्ड्स को भी यही रिलीफ दे दिया जाए? नहीं मिल सकता। ये अदालत का मंतक है, इसको समझना पड़ेगा। ये मेरी राय थी। जब मैं ब्रेक से वापस आऊंगा तो पाकिस्तान के 2 मुमताज कानूनदान इरफान कादिर साहब और एतजाज एहसन साहब मेरे साथ होंगे, उनकी राय जानेंगे आफ्टर द ब्रेक। वेलकम बैक। इस वक्त पाकिस्तान के शोबा वकालत से ताल्लुक रखने वाले 2 बहुत बड़े नाम मेरे साथ मौजूद हैं। दोनों की मैं दिल से बड़ी इज्जत करता हूं। एक हैं एतजाज एहसन साहब, सीनियर सियासतदान है, दूसरे इरफान कादिर साहब। आप दोनों को बहुत बहुत खुशामदीद प्रोग्राम में। बिफोर आई कम टू यू एतजाज एहसन साहब, आपकी आज की एक स्टेटमेंट है जिसमें आपने कहा कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को और आसिफ अली जरदारी साहब को कभी भी उस तरह से रिलीफ नहीं मिला जिस तरह से शरीफों को मिलता है। बिफोर आई आस्क यू अ क्वेश्चन अबाउट दिस, मैं आपका एक शॉर्ट सुनवाना चाहता हूं, अपने व्यूअर्स को दिखाइएगा। रियासत से कुछ रियायतें मांगते हैं और मांग रहे हैं, जब भी तो खामोश है। उन्होंने अपोजिशन का किरदार ही छोड़ दिया है, खामोशी। ट्विटर भी, ट्वीट भी नहीं कोई करता। मरियम बीबी ट्वीट भी नहीं कर। आसिफ जरदारी को और पीपल्स पार्टी को वो रिलीफ कभी नहीं मिलता जो शरीफ खानदान को मिलता, और ये तारीखी तौर पर। जरदारी साहब और बिलावल साहब चूंकि आजकल जरा फ्रंट फुट पे खेल रहे हैं, तो गालिबन रियासत के वो अनासिर जो फैसले करते हैं वो चाहेंगे कि इनको भी जरा कंट्रोल किया जाए, लाया जाए। एतजाज एहसन साहब, ये जो आपका स्टेटमेंट है कि आसिफ अली जरदारी साहब को कभी वो रिलीफ नहीं मिलता, तारीखी एतबार से भी जिस तरह से शरीफ फैमिली या शरीफ फैमिली से ताल्लुक रखने वाले लोगों को मिलता है, ये क्या आप इस तनाजुर में इरशाद फरमाया आपने जो मियां नवाज शरीफ साहब को लेटेस्ट सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जमानत मिली तिब्बी बुनियादों पर 6 हफ्तों के लिए, और अगर इस पर आपके तहफ़्फ़ुज़ात हैं तो वो क्या तहफ़्फ़ुज़ात हैं? आपकी राय चाहूंगा इस पर। तहफ़्फ़ुज़ात तो इसलिए है कि इसकी मिसाल नहीं मिलती है, कोई मिसाल नहीं है कि मुजरिम को रिहा किया जाए इलाज के लिए। होना चाहिए इलाज, रिहाई के भी मैं हक में हूँ। मैं किसी कैदी के अंदर रखे जाने के हक में नहीं हूँ। मैं खुद कैदे काटता रहा हूँ और मुझे इसमें खुशी होती है कि कोई कैदी रिहा हुआ। लेकिन आपने कानून का नुकता पूछा है। जी बिल्कुल। कानून के हवाले से ख्वाजा हारिस साहब बड़े सीनियर वकील हैं और फौजदारी में वो मेरे से तो ज्यादा बेहतर जानते हैं, और चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा साहब भी फौजदारी के जूरिस्ट हैं वो तो एक, और वो भी मैं समझता हूँ कि मेरे जैसे बंदे से तो बहुत ज्यादा फौजदारी का इल्म रखते हैं। तो अगर कोई नजीर होती, अगर कोई मिसाल इसकी होती तो यकीनन उसका हवाला देते जी, ख्वाजा हारिस साहब भी देते और चीफ जस्टिस साहब भी देते। ठीक। और चीफ जस्टिस तो साहब तो पूछते रहे कि कोई नजीर बताओ, कोई मिसाल बताओ। जी। अब ये जो है लेकिन इसके बरक्स देखो, आसिफ जरदारी पड़े रहते हैं
11 साल जेल काटते हैं, 9 साल एक और 2 साल दूसरी, और कोई किसी अदालत का परवाना उन तक तो नहीं पहुंचता, कोई रियायत या कुछ उनकी जबान काटी जाती है, उन पर तशद्दुद होता है, पर कोई, तो ये एक बहरहाल मेरा मौक़िफ़ है इसमें, जिस तरह भी आप कह लें, इसमें मेरा मौक़िफ़ ये है, और इसके बारे में मैं बहुत मिसालें दे चुका हूँ, देता हूँ। 1993 का सुप्रीम कोर्ट का फैसला नवाज शरीफ के केस में, और 1997 का बेनजीर भुट्टो शहीद के केस में, उनमें क्या फर्क है। फिर इन्होंने हमला किया सुप्रीम कोर्ट पे, इन पे कोई प्रोसिक्यूशन नहीं हुई, वो 4 बंदे छोटे बंदे MPAs, उनको सजाएं दिलवा दी। फिर इन्होंने सबवर्ट किया जजेस को और उनसे सजाएं दिलवाई, और वो सारी कॉन्वर्सेशन सुप्रीम कोर्ट में टेप से नहीं, सुप्रीम कोर्ट ने उन टेप की तस्दीक की। उन टेप्स में धमकियां मियां नवाज शरीफ की जानिब से जा रही थी जजेस को। 3 जज, बैरिस्टर साहब 3 जज फारिग कर दिए गए जी। राशिद अजीज चीफ जस्टिस थे, और अब उस वक्त सुप्रीम कोर्ट के जज थे, वो फारिग हुए। मलिक कयूम साहब फारिग हुए। एक तीसरे जज साहब जो मलिक कयूम साहब के साथ बेंच पे बैठते थे, वो फारिग हुए। और ये इस तरह तय हो गया कि ये टेप भी दुरुस्त है और ये दबाव भी डाला गया। ठीक। पर मियां साहब या शहबाज साहब जिनकी ब्याह पे, जिनकी, और शहबाज साहब की तो अपनी टेप थी जी, अपनी टेप थी, ठीक ठीक अपनी आवाज से, इनको कुछ किसी ने नहीं कहा। राइट। तो इस किस्म की और मिसालें मैं दे सकता हूँ। राइट सर, राइट। मैं एतजाज साहब थोड़ा तवक्कुफ कीजिएगा, मैं इरफान कादिर साहब की तरफ जा रहा हूँ। इरफान कादिर साहब, एतजाज एहसन साहब ने जिस तरह से कहा कि कोई मिसाल नहीं मिलती कि इस तरह से कभी जमानत दी गई हो किसी भी कन्विक्टेड पर्सन को, सजा याफ्ता को, और उन्होंने कहा कि आसिफ अली जरदारी साहब के हवाले से वो जेल में 11 साल पड़े रहे लेकिन इस तरह का कोई फैसला नहीं। तो क्या आप समझते हैं कि आज की जो सुप्रीम कोर्ट है वो उस वक्त की जो सुप्रीम कोर्ट थी जब आसिफ अली जरदारी साहब जेलों में थे, इससे फर्क है और इस वजह से फैसले भी मुख्तलिफ आ रहे हैं? और दूसरा सवाल मेरा आपसे ये है कि अगर कोई प्रेसिडेंट या कोई मिसाल या कोई नजीर नहीं मिलती जिस तरह से एतजाज एहसन साहब फरमा रहे हैं, और बड़े काबिले एहतराम है मेरे लिए भी, यकीनन आई नो आपके लिए भी, तो क्या अदालतों में देयर कम्स अ टाइम के नए प्रेसिडेंट्स भी सेट होते हैं? एंड इज दिस केस वन ऑफ दोज केसेस के एक नया बेंचमार्क सेट किया गया इस केस के थ्रू? एतजाज साहब ने जो अभी बातें की हैं वो बाय एंड लार्ज मैं उससे एग्री करता हूं, और ये जो सियासतदानों के जब मामलात आते हैं तो जो लोग भी सियासत से मुंसलिक होते हैं वो ये समझते हैं कि अदलिया जो है एक हद से बाहर जाके, तो ये लफ्ज एक लेटली हमें सुनने में मिला, पॉलिटिकल इंजीनियरिंग वो हो जाती है जी। और जिस तरफ एतजाज साहब ने भी अभी इशारा दिया है जी, लेकिन उनकी ड्यूअल कैपेसिटी है, एक बड़े कानूनदान भी हैं, एक बड़े सियासतदान भी हैं। मैं सिर्फ ये है कि मैं कानून से तो मेरा ताल्लुक है लेकिन मेरा सियासत से उस तरह से ताल्लुक नहीं है, तो मैं इतनी वसी नजर नहीं रखता जितनी एतजाज साहब रखते हैं। आज आप दोनों बहुत कसरे नफसी से काम ले रहे हैं वैसे। प्योरली फ्रॉम अ लीगल पॉइंट ऑफ व्यू बात करूंगा। जी जी फरमाइए। आपने जो कहा कि क्या नए प्रेसिडेंट्स नहीं बनते जी, तो मेरे ज़हन में एक आर्टिकल आ रहा था जब आप ये बात कर रहे थे, और वो है आर्टिकल 187। आर्टिकल 187 को अगर आप हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव में देखें तो रोम में कबल मसीह में एक मैगजिम होता था, समम जस्ट समम इंजूरिया, राइट, कि रिगर ऑफ लॉ जो है वो उसको अगर टेम्पर ना किया जाए इंसाफ के साथ तो फिर शदीद नाइंसाफी हो सकती है। और इसी तरह का आर्टिकल 187 में भी 7 भी है जो कि पाकिस्तान कॉन्स्टिट्यूशन का है, और बरतानिया में हम देखते हैं कि जो ज्यूरिसडिक्शन एक्सरसाइज करते थे वो सिर्फ रिगर ऑफ लॉ के तहत नहीं की जाती थी बल्कि हसूल इंसाफ के तहत की जाती थी जी। तो उस सेंस में कोई भी प्रेसिडेंट जो है वो पहली दफा आ सकता है, केस ऑफ फर्स्ट इंप्रेशन हो सकता है। तो मैं इस सारी चीज को उस नजर से भी देखता हूं
کہ میاں نواز شریف کو کوئی ضمانت اس طرح سے ملی نہیں ہے. صرف 6 ہفتوں کے لیے انہوں نے ڈاکٹرز کی جو مختلف رپورٹس ہیں اس کی روشنی میں انہوں نے سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ریزنیبل ہے کہ ہم ان کی جو سینٹنس ہے اس کو سسپینڈ کر دیں اور ان کو بیل دے دیں. ٹھیک. تو اس تناظر میں اگر دیکھا جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک نیا جوڈیشل پریسیڈنٹ ہے اور یہ تمام ان کیسز میں اپلائی کرے گا جو کہ سملر نیچر کے میٹرز اگر آئندہ بھی آتے ہیں سپریم کورٹ میں. اور یہ میں ایک اور بھی یہاں بات کرنا چاہوں گا کہ میاں نواز شریف کے خلاف کرپشن سمپلسٹر کیس نہیں ہے بلکہ ایسٹ بیونڈ نون سورس کو بائی فکشن آف لا اس کو کہا گیا ہے کہ یہ ایک کرپشن کا ایکٹ ہے. ٹھیک ہے عرفان قادر صاحب. ادروائز یہ اس طرح سے کرپشن شاید نہیں بنتی. اس میں اگر ہم کہیں جس طرح بہت سارے سیاستدان کہتے ہیں کہ انہوں نے چوری کی, کسی نے کہا جی ڈاکہ مار دیا, کسی نے کہا, اس زمرے میں یہ نہیں آتا. اور یہ پیکیولر سرکمسٹانسز جو ہیں اس پہ ڈاکٹرز کی بہت ساری جو رپورٹس ہیں اور ان پہ ایک جو نفسیاتی دباؤ تھا غالباً سپریم کورٹ نے اس میں تھوڑی سی رسپائٹ دی ہے لیکن کوئی ڈپارچر نہیں کیا فرام جنرل پرنسپل آف بیل گرانٹنگ. ٹھیک ہے, میں اعتزاز صاحب آپ کی طرف آ رہا ہوں, کوئک کامنٹ آپ سے لوں گا, اس کے بعد بریک پہ جاؤں گا, پھر تفصیلی جواب آپ ضرور دیجیے گا. عرفان قادر صاحب نے جو کچھ کہا اس پہ آپ جو بھی رسپونڈ کرنا چاہتے ہیں, جو کہہ رہے ہیں کہ جی یہ ریگر آف لا جو ہے اس کو سافن کرنا کبھی ضروری ہوتا ہے ان دی انٹرسٹ آف جسٹس. آپ اس سے اگری کرتے ہیں اور آپ سمجھتے ہیں کہ کیا یہ جو فیصلہ ہے اٹ از ون آف دوز کیسز؟ انٹرسٹ آف جسٹس کو پیراماؤنٹ رہنا چاہیے اور اس میں مجھے انٹرسٹ آف جسٹس کا وہ نظر نہیں آیا کیونکہ مینلی اگر بات ہے کہ ان کا علاج ہو جو ان کا علاج ہونا چاہیے اور ان کی بیماری کے بارے میں کمپیشنیٹ ویو لینا چاہیے عدالت کو بھی, لوگوں کو بھی, ہم کو بھی. اور اس کا طریقہ جو ہوتا ہے مجرم کانوکٹ کے بارے میں جو آج تک طریقہ رہا ہے کہ وہ کانوکٹ کو اگر بہت ہی ضروری ہے علاج کے لیے اور ناگزیر ہے اور اس کو کوئی اور رستہ نہیں دیا جا سکتا تو آپ اس کو اسپتال میں شفٹ کرتے ہیں اور اس اسپتال کے اس کمرے کو یا اس سیکشن کو آپ ڈکلیئر کر دیتے ہیں سب جیل. وہ علاج بھی ڈاکٹر آ جا سکتے ہیں, ڈاکٹر جو بھی چاہے, ڈاکٹر لارنس بھی لانا چاہے تو پیا صاحب کو اختیار ہونا چاہیے, لارنس کو بھی لے آئے, لیکن ڈاکٹر جو بھی ہو وہ آ جا سکتا ہے پر پرزنر رہتا ہے. ٹھیک, اس میں کوئی رعایت نہیں ہے قانون میں, نہ آرٹیکل 187 میں کہ آپ 187 کو قانون کے خلاف استعمال. ٹھیک ہے, مجھے ایک بریک لینا ہے یہاں پہ اعتزاز صاحب, میں بریک پر جاتا ہوں, بریک کے بعد واپس آؤں گا, آپ یہیں سے کنٹینیو کیجیے گا اپنے آرگیومنٹ اور اس کے بعد عرفان قادر صاحب سے بھی اس کے اوپر رسپانس لوں گا. بڑی دلچسپ ڈیبیٹ چل رہی ہے بٹوین ٹو بریلینٹ لیگل مائنڈز آفٹر دا بریک. ویلکم بیک ٹو رائٹ اینگل. اعتزاز احسن صاحب سے ہم دوبارہ رابطہ کرنے کی کوشش کریں, فی الحال ان سے رابطہ منقطع ہے. عرفان قادر صاحب آپ کی طرف واپس آ رہا ہوں. جو لیگل آرگیومنٹ آپ دے رہے تھے, گوئنگ بائی دیٹ لیگل آرگیومنٹ, مجھے ایک وہ بڑا پرانا ہمیں ارل آف آکسفورڈ کیس پڑھایا جاتا ہے 1615 کا, جس میں بتایا گیا کہ جی کہ اف لا اینڈ ایکوٹی آر ان کانفلکٹ ود ون انادر دین ایکوٹی shall prevail in the interest of justice. تو آپ سمجھتے ہیں جو دلیل آپ دے رہے ہیں اس کو سامنے رکھتے ہوئے, تو یہ والا جو آرگیومنٹ ہے جو اعتزاز احسن صاحب نے بھی دیا کہ جی بھٹوس کو وہ ریلیف کبھی نہیں ملتا, اور عام پاکستانی کی طرف سے بھی میں نے دیکھا ہے پروگرامز میں یہ بات آ رہی ہے کہ جی باقی قیدیوں کو کیوں نہیں ریلیف دیا جا رہا, تو اس کو کیسے اوور کم کریں گے آپ؟ جی میں اس طرف آتا ہوں. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو ایکوٹی کا آپ نے اصول وضع کیا, جی ایکوٹی کے بارے میں جنرلی جتنے بھی میگزمز ہیں, جتنے بھی پرنسپلز ہیں, اس کے تحت ایکوٹی فالوز دا لا. ایکوٹی لا سے اوپر نہیں ہوتی بلکہ ایکوٹی ہمیشہ لا کو فالو کرتی ہے, لیکن جن دساتیر میں یا جن اسٹیچوٹس میں ایکوٹی کو بھی قانون کا حصہ بنا دیا جاتا ہے, جیسے کہ میں نے آرٹیکل 187 کی طرف پوائنٹ آؤٹ کیا کہ سپریم کورٹ ول بی ڈوئنگ کمپلیٹ جسٹس. جی تو یہاں پہ ایکوٹی جو ہے وہ جورسڈکشن سپریم کورٹ کو لا نے بلکہ کانسٹیٹیوشن نے دے دی. ٹھیک, تو اس نسبت سے یہ آپ کی بات صحیح ہے کہ پاکستان کا کانسٹیٹیوشن جو ہے وہ خود
لا کو کمپلیٹ جسٹس کے تابع کر رہا ہے، جو کہ ان اے وے اچھی چیز ہے، لیکن اس پرٹیکولر آرٹیکل 187 میں ساتھ ہی یہ بھی کہہ دیا گیا کہ سبجیکٹ ٹو کلاس 2 آف آرٹیکل 175 یہ 187 کی جورسڈکشن سپریم کورٹ ایکسرسائز کرے گا. جی لہذا وہاں پہ اگر کیس آف فرسٹ امپریشن ہے تو نیچرلی نیا پریسیڈنٹ بھی آ سکتا ہے. اب جو دوسری بات آپ فرما رہے تھے کہ اعتزاز احسن صاحب نے کہا کہ جی یہاں یہ بیچ میں ایکو آ رہا ہے، مجھے ذرا اس سے وہ اچھا ہم آپ کا ایکو درست کرتے ہیں. اعتزاز احسن صاحب میں آپ کی طرف آتا ہوں، اتنی دیر عرفان قادر صاحب کا ایکو درست کیجئے گا. جی اعتزاز صاحب آپ کا ایک سٹیٹمنٹ یہ بھی ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نواز اور پاکستان پیپلز پارٹی ساتھ ساتھ چل سکتے ہیں، اس چیز کے اوپر بھی آپ نے سوال کھڑا کیا ہے. تو میں یہ آپ سے جاننا چاہتا ہوں فرام اے پولیٹیکل پوائنٹ آف ویو ناؤ کہ آپ کی جو لیڈرشپ ہے سر، بلاول بھٹو زرداری صاحب جو ہے، آصف علی زرداری صاحب جو ہے، انہوں نے تو ان فیصلوں کا خیر مقدم کیا، اور بلاول بھٹو زرداری صاحب تو جیل میں بھی میاں نواز شریف صاحب سے ملنے کے لیے گئے اور بڑے اچھے ماحول میں ملاقات ہوئی، باہر آ کے جو انہوں نے سٹیٹمنٹس دی وہ بھی اس حوالے سے تھے. تو کیا آپ کی جو آواز ہے ود ان دا پارٹی، وہ جو پارٹی کی مین پالیسی ہے اسے ڈفرنٹ ہے؟ جی نہیں، جہاں تک چیئرمین بلاول کا جیل میں جا کے میاں نواز شریف کو ملنے کا تعلق ہے جی اس کی تو میں مخالفت نہیں کرتا ہوں. قیدی کو جا کے ملنا ایک اچھی بات ہے، اچھی روایت ہے، سیاسی طور پہ اچھی بات ہے. اس کا صرف یہی کرنا، اور قیدی کو اگر آپ مطلب قید کافی نہیں ہے تو آپ محسوس نہیں کر سکتے کہ کتنا یہ کتنی کمپیشنیٹ بات اور اچھی بات ہوتی ہے. ٹھیک. دوسرا سوال میرا آپ سے یہ ہے اعتزاز صاحب کہ جس طرح سے ابھی میاں نواز شریف کی ضمانت کے فیصلے پر آپ تنقید کر رہے ہیں، جسٹ آن دی بیسس آف این ازامپشن، کیونکہ آج کل نیب کا گھیرا آصف علی زرداری صاحب، فریال تالپور صاحبہ اور بلاول بھٹو زرداری صاحب کے گرد بھی تنگ ہو رہا ہے. تو اگر ہم آنے والے دنوں میں ان کی گرفتاری دیکھتے ہیں اور ان کے حوالے سے اگر اسی طرح کی ضمانت کا کوئی فیصلہ آتا ہے تو کیا تب بھی آپ اسی طرح اس فیصلے پر تنقید کریں گے جس طرح میاں نواز شریف کی ضمانت کے فیصلے پہ کر رہے ہیں؟ نہیں، اگر آپ نظیر بن گئی ہے تو آپ تو ملنی چاہیے. یہ تو صرف آصف علی زرداری کو نہیں ملنی چاہیے، یہ تو بہت سارے قیدی ہیں. آصف علی زرداری کی کیوں بات آپ کرتے ہیں اور ہنستے ہیں اس پہ؟ یہ تو سارے قیدیوں کو ملنی چاہیے جس کی بھی بیماری اس طرح کی ہے. اور اس کو، اور وہ سارے قیدیوں میں ریپسٹ اور ڈیکوائٹس اور رابررز اور ڈرگ لارڈز، وہ ساروں کو آپ اس طرح کے قیدیوں کے ساتھ شامل کر دیں گے سر؟ نہیں تو اب آپ کس طرح امتیاز کس طرح کریں گے؟ امتیاز کیسے کریں گے کہ جس نے 200 روپے کی چوری کی ہے وہ فرق ہے، اور جس نے زیادہ کی کہ رائٹ. اچھا وقت بڑا کام رہ گیا. عرفان قادر صاحب آپ کی طرف آ رہا ہوں. اچھا سر دیکھیں جیسے نارکوٹکس کا کیس ہوتا ہے، یہ بات مطلب ہے میری بات سنیں نا سر آخری چند سیکنڈز رہ گئے. نہیں سیکنڈ رہ گئے. آپ اگر نظیر بنی ہے جی دیکھو نا، یا تو پہلے میں سمجھ گیا آپ کی بات، آرگیومنٹ آپ کا آ گیا کہ اب نظیر بنی ہے تو اس کو فالو ہونا چاہیے. عرفان قادر صاحب بتا دیں، ورنہ کرمنل پروسیجر کوڈ کا. جی عرفان قادر صاحب کوئکلی سر. عرفان قادر صاحب بتا دیں. میں بالکل اعتزاز صاحب سے ایگری کرتا ہوں. ٹھیک فرما رہے ہیں کہ اگر یہ نظیر بن گئی ہے تو پھر یہ ہر اس شخص کے لیے ہے جس کا کیس جو ہے وہ سملر سرکمسٹانسز کے مطابق ہے، اور یہ پھر کسی کو ڈینائی نہیں کیا جا سکتا اگر کہ وہاں بھی صحت کے ایشوز جو ہیں اسی طرح کے ہیں. تو ٹھیک، بالکل ٹھیک ہے. بہت شکریہ اعتزاز احسن صاحب، بہت شکریہ عرفان قادر صاحب. آئی ہوپ کہ آپ نے ڈیبیٹ انجوائے کی ہوگی، اور کیونکہ دونوں قانون کی بڑی سمجھ رکھتے ہیں تو دونوں کا ایک مختلف پوائنٹ آف ویو تھا. انشاءاللہ کل آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.